ताबीज लेने से क्या है, उल्टा दिल में घबराहट और इजाफा हो गया उससे। हम समझे थे कि कम हो जाता है, जो भी परेशानी दूर रहती, लेकिन उससे और परेशानी इजाफा हो जाए। और उन ऐसा वो करे कि एक बार ताबीज डालने का नहीं निकालना, खबर तक जो ऐसे ही रहना है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख फजल है कि और एक बहन के रूहानी बीमारियों की तकलीफों से निकले। तो चलिए हम सवाल करते हैं भाई से कि उनके अहलिया की जर्नी किस तरीके से रही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे पास आने से पहले बहन को क्या क्या मसले थे? जी, एक तो पहली बात तो क्या है, नींद नहीं थी। और जगह जगह पे क्या है, कोई ठहरे सर का, जैसे कि कोई डराए सर का ऐसा, या परछाई पड़ना, ऐसा क्या है, जगह जगह दिख रहा था, महसूस हो रहा था, चाहे आंगन में हो चाहे रूम में भी क्यों ना हो। और रात में सो गए तो क्या है, पैर के पास कोई ठहरे हुए है, या सर के पास कोई ठहरे हुए है, ऐसा क्या है। कई जो है डराना धमकाना, ऐसे आवाजें भी कुछ आने लगी। तो क्या है, ऐसा बहुत परेशानी हो रही थी। और आपके पास आने से पहले, रुकिया हीलिंग के आने से पहले भी, जब हम कई जगह ट्रीटमेंट, शफी बख्श जो है जवाब नहीं मिला। लेकिन आखिर में क्या है, आपके पास जो है आने से है, एक तो क्या है, शरई इलाज है, पूरे कुरानी तरीके से जो है आप बहुत बेहतरीन तरीके से इलाज कर रहे हैं। अब दूसरी क्या है कि गैर शरई तरीका इख्तियार कर रहे हैं दूसरे लोग। तो आपका जो है इंशाल्लाह बहुत बहुत ट्रीटमेंट बहुत माशाल्लाह से बहुत अच्छा रहा। और कोई परेशानी भी नहीं। आप हमारे कंफर्टेबल के हिसाब से जहाँ भी घर बैठे आपका जो है ट्रीटमेंट ले सक रहे हैं। ये भी बहुत बड़ा एक पॉजिटिव एक्सपेक्ट है आपका जो है। लेकिन क्या है, कहीं जाने की भी जरूरत नहीं है हैदराबाद, या कहीं लॉन्ग जर्नी भी नहीं है आपके पास। घर बैठे अल्हम्दुलिल्लाह जो है इलाज मुकम्मल हो जा रहा। ये एक सहूलत, बहुत बेहतरीन सहूलत है आपके पास ये। और ऐसा नहीं कि पैसे ले लेके जो है बार बार कॉल करके वो करना, क्या है, रिक्वेस्ट करने की भी जरूरत नहीं है। ऑलरेडी टाइमिंग दे दे रहे, कब है क्या है, सब बता दे रहे जूम मीटिंग पे। और बहुत बेहतरीन तरीके से जो है इलाज हो रहा। और अमाउंट भी अपने क्या है, बस में एकदम हाई ह्यूज अमाउंट भी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह से क्या है, एक एवरेज फैमिली भी जो है अफोर्ड कर सकती है आपकी जो फीस है। माशाल्लाह से ये बहुत बड़ा जो है अल्लाह के अल्हम्दुलिल्लाह, बदले बहुत क्यूर भी हो गया। एक 3 सेशन में जो है क्यूर हो गया माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। यकीनन जो ये अल्लाह की बहुत बड़ी मदद है, अल्हम्दुलिल्लाह, कि बहुत जल्द अल्लाह ताला ने शिफा अता फरमाए। और जिस तरीके से मसला था, परछाई दिखना और जिन के आवाजें आना, मुझे लगा था कि केस काफी थोड़ा लंबे वक्त तक जाएगा, मगर सुबहान अल्लाह, अल्लाह सुबहान ताला शिफा फरमाए, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये उमूमन सवाल अभी भी काफी लोगों को रहता है कि जैसे आप बताएं कि कहीं जाने की भी जरूरत नहीं है। तो क्या ऑनलाइन के सेशंस रखना रुकया के एतबार से, क्या ये ज्यादा असरदार है, और क्या शिफा मिलती है? ये बहुत बहुत असरदार है, बिल्कुल असरदार है। ऐसा है कि अक्सर लोग ये सोचते हैं कि ऑनलाइन से क्या होता है इलाज, ऐसा कैसा हो सकता है, जैसे कि आमना सामना हुए तो इलाज होता। तो ऐसा है, तो ये तो मैं तो जाती तजुर्बा देख रहा हूँ। मैं भी नहीं समझा कि ऐसा ऐसा कैसा हो सकता, ऑनलाइन से यकीन नहीं करा मैं भी। लेकिन जब लेने के बाद जो है यकीन हुआ कि ऐसा भी हो सकता, जूम मीटिंग से जो भी है, ऑनलाइन तरीके से भी जो है इलाज बिल्कुल मुमकिन है। अक्सर लोग क्या है, जाके डायरेक्ट बिल मुशाबा आमना सामना बैठे तो इलाज होता। अब वो जो भी है, दम का पानी, जो भी हकीम जो भी होते मुर्शिद सामने बैठे होता, लेकिन ऐसा तो नहीं है। इंशाल्लाह जो है बिल्कुल शरई तरीके से जो है इलाज हो रहा है। ऐसा नहीं कि कहीं गैर शरई तरीके भी नहीं है इसमें। माशाल्लाह बहुत तरीके से जो है। और आज मैं तो रिकमेंड करूंगा कि जो भी इलाज कराने वाले हैं, जो कैसा भी, रुकिया हीलिंग जो है एकदम 100% बिल्कुल बगैर किसी डाउट के जो है इंशाल्लाह जो है आप इलाज करा सकते हैं। ये भी मैं कह रहा हूँ, क्योंकि मेरे को भी क्या इंशाल्लाह। है, आज के दौर में क्या कई फ्रॉड चल रहे हैं, ऑनलाइन भी रहने दो, बट बेशक, बहुत चल रहा है। पैसा लेके जो है इलाज करते हुए नहीं कर रहे, ऐसा बहुत चल रहा है आजकल तो ऐसा। लेकिन मैं बेशक। भी ऐसी समझ, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो है आंख बंद करके जो है भरोसा कर सकते हैं रुखया लिंक पे। और मैं भी बहुत सर्च करने के बाद जो है मिला, ये भी बहुत खुशी है मेरे को। मैं तो यकीन नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। करता कि ऐसा भी मिलता। मैं बहुत क्या है, जाके फिजिकली कहीं विजिट, कई जगह हैदराबाद में विजिट करा, लेकिन ऐसा जो है ट्रीटमेंट नहीं मिला। खाली चुप दिल को बहलाने की बात है, ऐसे ऐसे मिले, लेकिन ऐसा तो नहीं मिला। ये तो बहुत, मैं तो रिकमेंड करूंगा जो भी पेशेंट्स है, रुकिया हीलिंग जो है आज के दौर में एकदम नंबर 1 है।
اور ہم جو ہے اپنے سہولت کے حساب سے ٹریٹمنٹ دے رہے، جو بھی ٹائم ملا وہ اس ٹائم پہ برابر جو ہے سیشن اسٹارٹ ہو جا رہے. انشاءاللہ بہت بہترین وہ ہے آپ کا سروس جو بھی دے رہے الحمد آپ. للہ. الحمد الحمد للہ للہ. الحمد للہ، اللہ قبول کرے. اور ہماری پہلی نیت یہی تھی کہ جو شرکیہ طور پر جو عمل ہو رہا ہے مارکیٹ میں، جو لوگوں کو علاج کے نام پہ ایک تو فراڈ بھی ہو رہا ہے اور شرک میں بھی مبتلا کر رہے ہیں، پیسے بھی ضائع ہو رہے ہیں اور وقت بھی برباد ہو رہا، تو یہ سارے صحیح جگہ پہنچنے سے پہلے لوگوں کو بہت زیادہ غلط لوگ مل جا رہے ہیں، جس سے معاملہ اور خراب ہو رہا ہے لوگوں کا. تو ہم جی لوگ کی پہلی نیت تھی کہ صحیح علاج اور بالکل کم وقت میں بہتر سے بہتر اثردار علاج ملے لوگوں کو. تو الحمدللہ آپ کے فیڈ بیک سے یہی معلوم ہو رہا ہے کہ الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے وہ ہم سب کو عطا کیا ہے. الحمدللہ ایک ذریعہ بنایا ہے. علم یقیناً علم اور مدد اللہ کی ہی ہے. ہم تو اس میں کچھ بھی نہیں ہے، بس ایک ذریعہ ہے اللہ کے حکم سے. تو وہی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری جد و جہد کو قبول فرمائے اور اس میں فرمائے. اور برکت اور اضافہ فرمائے تاکہ ہم اور لوگوں کو مدد فرما سکے. اور آپ سے یہ سوال ہے بھائی کہ عموماً ہوتا ہے کہ ایون علاج کے دوران کافی ٹف طریقے دیے جاتے ہیں علاج کے، اس طریقے سے کر دو، وہ کر دو، یہ کر دو. تو آپ کو ہمارا علاج کا طریقہ کیسا دکھا؟ کیا آسان تھا یا مشکل تھا؟ پہلی بات تو ہم پہلے جو ہے دوسری جگہ جب وزٹ کرے تو ایسے ایسے طریقے بتائے گئے جس سے ہم ڈر گئے. سبحان اللہ. تعویذ، دم کا پانی وغیرہ وغیرہ کئی طریقے بتائے. اس سے کیا ہے ہم کو بہت طریقے بہت نہیں کر سکتے تھے، لیکن وہ تعویذ لینے سے کیا ہے الٹا دل میں گھبراہٹ اور اضافہ ہو گیا. اس سے ہم سمجھے تھے کہ کم ہو جاتا ہے، جو بھی پریشانی دور رہتی، لیکن اس سے اور پریشانی اضافہ ہو جائے. اور ان ایسا وہ کرے کہ ایک بار تعویذ ڈالنے کا نہیں نکالنا، خبر تک جو ایسے ہی رہنا ہے. اگر نکال دیے تو آپ جو ایسی پریشانی آتی بہت، پھر جو ہے کئی جنات کا ایسا ویسا ہو جاتا بول کے کئی ڈرایا دھمکایا. تو اس سے کیا ہم بہت ڈر گئے تھے. لیکن جب آپ کے پاس جیسے ہی سیشن لیے ہم، کئی جو ہے اتنا آسان طریقہ ہے، کوئی بھی جو ہے ہم اختیار کر سکتے. کوئی زیادہ ہارڈ نہیں ہے، ایک دم بالکل سمپل ہے وہ. کچھ بھی جو بھی الحمد دعائیں للہ. یہ پانی میں ڈال کے وہ کرو، نہا لو، جو بھی ہے یہ ایک دم سمپل ہے کمپیئر ٹو دوسرے ادرس. دوسرے کا تو اتنا بہت کیا ہے طریقہ اتنا مشکل تھا کہ ہم خود پریشان ہو گئے. لیکن میں تو سبھی کو ریکمینڈ کروں گا 100% جو ہے آپ کے پاس جو ہے ٹریٹمنٹ کرائیے. اور ایسا کوئی طریقہ نہیں ہے جو ہے ایسا ویسا جو بھی رولس ریگولیشن، رات میں اٹھو ایسا کرو 12 بجے، کئی جو دوسرے حکیم ایسا کرتے ہیں. لیکن آپ کے پاس ایک دم سمپل ہے. صبح اٹھو، جب بھی اپنے ٹائم کے حساب سے جو بھی دعائیں دیتے اس سے عمل کرو، پڑھو جو بھی پڑھ کے پھونک لو. ایسا سمپل طریقہ ہے. انشاءاللہ ہر کوئی جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں، ایسا کوئی مشکل کام نہیں ہے. عام عوام بھی الحمد جو ہے اس للہ. کو بہت آسان طریقہ آپ لوگوں کا. میں تو سب کو ریکمینڈ کروں گا. پہلی بات تو آپ کے ایسا جینوئن ملنا آج کے دور میں میرے حساب سے مشکل ہے. میں تو سمجھا نہیں تھا کہ آپ کے ایسا علاج ملتا. لیکن آج کے سبحان دور میں اللہ. آپ ٹریٹمنٹ دے رہے، یہ بہت بڑی جو ہے اللہ کا بہت بڑا کرم فضل ہے جو ہے آپ جو ہے سب کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں. اور یہ جو ہے الحمد اماؤنٹ للہ. جو ہے ویلیو نہیں رکھتا اس علاج کے سامنے. آپ جو بھی چارج کر رہے بہت جی کم جی ہے جی. اس کا. جی جی. الحمد اللہ جو ہے للہ الحمد للہ بہت بہت الحمد للہ. آسان ہے ایسا کوئی مشکل کام نہیں ہے. جزاک اللہ خیرن. اگر آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ریٹنگ کا، تو آپ کیا ریٹنگ دیں گے 0 سے 10 کے نمبر کے بیچ میں؟ میں تو 10/10 دوں گا، کیونکہ میں جو محسوس کرا 10/10 ہے نمبر 1. آج کے دور میں یہ ملنا مشکل ہے میرے حساب سے. میں جتنا بھی تقریباً 1 سال سے میں اسی اس میں تھا، کوشش میں تھا. حیدرآباد میں پورا حیدرآباد جو ہے میں وہ کرا، لیکن ایسے جو ہے یہ سروس نہیں ملی مجھے. خالی جو سبحان ہے اللہ. پیسے، پیسہ چارج کرے، بہت پیسہ گیا. لیکن یہ جو سروس ہے یہ آج کے دور میں ملنا مشکل ہے میرے حساب سے. بہت نمبر 1 سروس ہے آپ کی. سبحان اللہ. 10/10 جزاک میں تو اللہ خیر. 10 انشاءاللہ جزاک اللہ. کئی لوگوں کو اس سے جو ہے شفا یاب ہو سکے آپ کی سروس سے. میں آمین. تو دعا آمین. جزاک اللہ خیر. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر مسلمان جو اس تکلیف سے گزر رہا، اللہ تعالیٰ ان لوگ کے لیے آسانی عطا فرمائے، ان لوگ کو بھی شفا فرمائے. بارک آمین. اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.